औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, अगर कोई इंसान बरहना होकर गुस्ल करता है तो क्या उसका वजू होगा या नहीं? उसी गुस्ल के साथ वो नमाज पढ़ सकता है या फिर नमाज से पहले उसको दोबारा वजू करना पड़ेगा? तो इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, जैसा कि हम जानते हैं कि वजू में 4 फ़राइज़ हैं। नंबर 1, चेहरा धोना। नंबर 2, दोनों बाजू कोहनियों समेत धोना। नंबर 3, सर का मसा करना। और नंबर 4, दोनों पाँव टुकड़ों समेत धोना। तो जब बंदा गुस्ल करता है तो गुस्ल में तो ये होता है कि पूरे जिस्म पर पानी बह जाए, हत्ता कि जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क न रह जाए। तो अगर इसके ऊपर गुस्ल फर्ज था और उसने गुस्ल कर लिया तो उसका वजू भी हो गया। लेकिन अगर उसके ऊपर गुस्ल फर्ज नहीं था, वैसे ही नहा रहा था, तो अब भी अगर उसके वजू वाले अज़ा धुल जाते हैं, उन पर पानी बह जाता है, वजू के ये 4 फ़राइज़ अदा हो जाते हैं, तो इसी वजू के साथ वो नमाज पढ़ सकता है। उसको दोबारा वजू करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। बाज़ लोगों को इस हवाले से ये गलत फहमी होती है। वो ये समझते हैं जो शख्स गुस्ल करते वक्त बरहना हो गया तो उसका वजू फासद हो गया। अब अगर कोई शख्स बरहना हालत में गुस्ल करता है, नहाता है, तो उसका वजू नहीं होगा। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। वजू अगर कोई शख्स बरहना हो जाए यानी उसका सतर खुल जाए तो उससे उसका वजू फासद नहीं होता, वजू उसका बाकी है। हाँ, सतर का दूसरों के सामने छुपाना फर्ज है, लेकिन इससे वजू फासद नहीं होता। अब अगर कोई शख्स बरहना होकर गुस्ल करता है, नहाता है, तो उसका वजू बाकी है। हाँ, अगर इसके अलावा कोई और ऐसी चीज पेश आई जिससे वजू फासद हो जाता है, तब तो उसको वजू दोबारा करना पड़ेगा। अलबत्ता गुस्ल करने के बाद अगर कोई ऐसा मामला पेश नहीं आया जिससे वजू फासद होता है, तो उसी गुस्ल वाले वजू के साथ वो नमाज पढ़ सकता है। उसको दोबारा वजू करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। गुस्ल के कुछ अदायब व मसाइल हैं जिनका जानना भी जरूरी है। गुस्ल खाने में जाने से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़े। गुस्ल खाने में जाकर कोई दुआ नहीं पढ़नी चाहिए। हदीस शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल के बाद वजू नहीं फरमाते थे। और दूसरी हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गुस्ल करने के बाद वजू करे तो वो मेरे तरीके पर नहीं। बरहना होकर गुस्ल करने से गुस्ल हो जाएगा, मगर गुस्ल करने में एहतियात यानी बंद जगह गुस्ल खाना वगैरह में नहाए कि सबके सामने सतर खोलना हराम है, जिसकी वजह से गुनहगार भी होगा। जैसा कि अल्लामा अमजद अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ऐसी जगह नहाए कि कोई ना देखे, और अगर ये ना हो सके तो नाफ से घुटने तक के अज़ा का सतर तो जरूरी है। अगर इतना भी मुमकिन ना हो तो तयम्मुम करे, मगर ये गुंजाइश बहुत अलग है। मजीद फरमाते हैं, अगर गुस्ल खाने की छत ना हो या नंगे बदन नहाए, बशर्ते के बताई गई एहतियात हो, तो कोई हर्ज नहीं। लिहाजा गुस्ल बरहना होकर हो जाएगा, और जब गुस्ल हो गया तो नमाज भी उस गुस्ल से पढ़ना जायज़ व दुरुस्त है, नमाज हो जाएगी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम बरहना गुस्ल फरमा रहे थे कि उन पर सोने की टिड्डियां गिरने लगी, तो वो उन्हें अपने कपड़ों में जमा करने लगे। तो उन्हें उनके रब ताला ने आवाज दी, ऐ अय्यूब, जिन्हें आप देख रहे हैं, क्या मैंने आपको उनसे गनी नहीं कर दिया? तो उन्हें अर्ज किया, ऐ मेरे रब, क्यों नहीं, लेकिन तेरी बरकत से मैं बेनियाज नहीं हूँ। अलबत्ता जहाँ मुख्तलिफ मर्द मिलकर गुस्ल करते हों, जैसा कि नहरों, तालाबों या स्विमिंग पूल्स में होता है, तो वहाँ बरहना होना जायज नहीं है। सैयदना जाबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम कुछ यूं है कि जो भी अल्लाह ताला
اور قیامت کے دن پر یقین رکھتا ہے وہ غسل خانوں میں شلوار کے بغیر داخل نہ ہو۔ ناظرین، ایسی جگہ جہاں کسی کی نظر پڑنے کا اندیشہ نہ ہو وہاں برہنہ غسل خانے میں شرعاً کوئی حرج نہیں۔ آج کل غسل خانے ایسے ہی ہوتے ہیں جن میں بے پردگی کا بالکل بھی اندیشہ نہیں ہوتا، لہٰذا ان میں مکمل برہنہ غسل کرنا جائز اور درست ہے۔ صدر کا ڈھکنا ضروری نہیں۔ غسل سے پہلے وضو کر لینا مسنون ہے، چنانچہ جب پہلے وضو کیا جائے گا تو ظاہر ہے آدمی برہنہ ہی رہے گا، جس سے یہ معلوم ہوا کہ برہنہ ہونے سے وضو اور غسل پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بنی اسرائیل برہنہ غسل کیا کرتے تھے، ایک دوسرے کی طرف دیکھا کرتے تھے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام تنہا غسل کیا کرتے تھے۔ تو بنی اسرائیل نے کہا کہ واللہ موسیٰ علیہ السلام کو ہم لوگوں کے ہمراہ غسل کرنے کے سوا اس کے کچھ معنی نہیں کہ وہ فتق ایک قسم کی مردانہ بیماری میں مبتلا ہے۔ اتفاق سے ایک دن موسیٰ علیہ السلام غسل کرنے لگے اور اپنا لباس پتھر پر رکھ دیا۔ وہ پتھر ان کا لباس لے کر بھاگا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اس کے پیچھے یہ کہتے ہوئے دوڑے کہ اے پتھر میرے کپڑے دے دے، اے حجر میرے کپڑے دے دے، یہاں تک کہ بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھ لیا اور کہا کہ واللہ موسیٰ علیہ السلام کو کچھ بیماری نہیں، اور پتھر ٹھہر گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا لباس لے لیا اور پتھر کو مارنے لگے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم موسیٰ علیہ السلام کی مار سے اس پتھر پر 6 یا 7 نشان اب تک باقی ہیں۔ محترم ناظرین، اس کے علاوہ وضو کے ٹوٹنے کے اسباب کے بارے میں بہت سے سوالات ہوتے ہیں، کچھ غلط فہمیاں ہوتی ہیں، تو اس کے بارے میں بھی جان لیتے ہیں۔ ناظرین، غسل کے دوران بدن کے کسی بھی حصے پر ہاتھ لگ جانے سے وضو نہیں ٹوٹتا اور نہ ہی دوبارہ وضو کی ضرورت ہوتی ہے۔ حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہے، بدن میں کوئی چیز داخل ہونے سے روزہ اور بدن سے کسی چیز کے خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ وضو ٹوٹنے کے اسباب درج ذیل ہیں۔ جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ 2 قسم کی ہیں۔ نمبر 1، جو انسان کے جسم سے نکلے جیسے پیشاب، پخانہ، ری وغیرہ۔ نمبر 2، جو انسان پر طاری ہو جیسے بے ہوشی، نیند وغیرہ۔ پہلی قسم یعنی انسانی جسم سے نکلنے والی چیزوں کی بھی 2 قسمیں ہیں، جو پیشاب و پخانہ کے راستے سے نکلے۔ نمبر 2، جو باقی جسم کے کسی مقام سے نکلے جیسا کہ قے، خون وغیرہ۔ ان 2 راستوں کے علاوہ جسم کے باقی حصے کے کسی مقام سے کچھ نکلنے کی یہ صورتیں ہیں: کوئی ناپاک چیز نکلے اور جسم پر بہے، مثلا خون یا پیپ وغیرہ، تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، خواہ تھوڑی سی ہے۔ اگر آنکھ میں خون نکل کر آنکھ ہی میں بہا اور باہر نہیں نکلا تو وضو نہیں ٹوٹا۔ قے میں اگر خون یا کھانا یا پانی منہ بھر کر نکلے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر منہ بھر سے کم ہو تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر خالص بلغم نکلے تو وضو نہیں ٹوٹے گا، خواہ منہ بھر ہی ہو۔ منہ یا دانتوں سے خون تھوک کے ساتھ مل کر آئے تو اگر خون تھوک پر غالب یا برابر ہے تو وضو جاتا رہے گا، اور کم ہے تو نہیں ٹوٹا۔ اگر زخم پر خون ظاہر ہوا اور اس کو انگلی یا کپڑے سے پونچھ لیا، پھر ظاہر ہوا، پھر پونچھ لیا، کئی بار ایسا کیا، اگر یہ سب دفعہ کا خون مل کر اتنا ہو جاتا ہے کہ بہہ جائے تو وضو ٹوٹ گیا، ورنہ نہیں۔ اگر آنکھ یا کان یا چھاتی یا ناف یا کسی حصہ جسم سے درد کے ساتھ پانی نکلا تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر بغیر درد کے نکلا تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر آنکھ نہ دکھتی ہو اور محض نزلے کی وجہ سے یوں ہی پانی آئے یا آنسو نکل آئے تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر جمع ہوا خون مسور کے دانے کے برابر ناک صاف کرتے وقت نکلے تو وضو باقی رہا۔ وضو توڑنے والی دوسری قسم کی چیزیں یعنی جو انسان پر طاری ہوتی ہے کہ اس کی یہ صورتیں ہیں: نمبر 1، نیند، لیٹ کر سونا، خواہ چت ہو یا پٹ یا کروٹ پر یا تکیے وغیرہ کے سہارے سے ہو، یا کسی اور شکل پر ہو جس سے سرین زمین سے جدا ہو جائے، یا صرف ایک سرین پر سہارا دے کر سو جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔
सहारे का मतलब ये है कि अगर सहारा हटा लिया जाए तो वो गिर पड़े और शरीर जमीन से जुदा हो जाए। अगर बगैर सहारा लिए खड़े खड़े या बगैर सहारा लगाए बैठकर सो जाए या नमाज की किसी हैत पर जो मर्दों के लिए मसनून हो, मसलन सजदा या कादे में मसनूना हैत पर सो गया तो वुजू नहीं टूटेगा। अगर दोनों सीन पर बैठा है, घुटने खड़े हैं, हाथ पिंडलियों पर लेटे हुए हैं और सर घुटनों में है तो इस हालत में सोने से वुजू नहीं टूटेगा। नंबर 2, बेहोशी, ख्वाह बीमारी या किसी और वजह से हो, मसलन गशी, जुनून, मिर्गी और नशा वगैरह से बेहोशी हो जाए तो वुजू टूट जाता है। नंबर 3, नमाज के अंदर कहका मारना, यानी इस तरह खेल खिलाकर हंसना कि इसके बराबर वाले सुन ले। कहका वुजू और नमाज दोनों को तोड़ता है। अगर नमाज के बाहर कहका से हंसे तो वुजू नहीं टूटता। नंबर 4, मुबाशरत, फाशा यानी औरत और मर्द की शर्मगाहों का इस तरह मिलना कि नंगे हों तो वुजू टूट जाएगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए और हम सब के सगीरा और कबीरा गुनाहों को माफ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं आप सबके लिए जरूर दुआ करूंगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा सदका जारिया समझकर। हो सकता है आपके एक शेयर करने से किसी की इस्लाह हो जाए और अल्लाह ताला उसे और उसका सवाब हमें भी अता करे। तो मिलते हैं जल्दी इंशाअल्लाह ताला एक नई वीडियो और अमल के साथ। अल्लाह ताला आपका और आपकी फैमिली का हामी और नासर हो। अल्लाह हाफिज।